اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کیے ہوئے سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام کے ساتھ جو خاص مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ قرون اولیٰ میں جھوٹی احادیث کا سیلاب۔ مسلمان جو سلافی لوگ ہیں، مسلمان جو سنی لوگ ہیں، ان کے پاس 6 احادیث کے کتابیں ہیں: بخاری، مسلم، ترمذی، ابو داؤد، ابن ماجہ، نسائی۔ بخاری میں مسلم میں، ترمذی میں، ابو داؤد میں، ابن ماجہ میں، نسائی میں جتنے احادیث ہیں، جتنے روایتیں ہیں، یہ ایک بھی نہیں مانتے جو شیعہ مسلمان ہے۔ ان کے پاس ہے الکافی، من لا یحذر الفقی، تہذیب الاحکام، الاستبصار۔ یہ 4 کتب اربع ہے۔ ان کے اندر جو بھی روایتیں ہیں، مسلمان سنی اور مسلمان سلفی ایک بھی نہیں مانتے، اور یہ سب ایک دوسرے کے روایتوں کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ یہ تمام حضرات جتنے 1400 سال سے آج ہم جو دیکھ رہے ہیں، جتنی روایتوں کے کتابیں ہیں، یہ سب خراسان اور ایران کے علاقے کے رہنے والے ہیں۔ ان میں سے ایک بھی عرب کا رہنے والا نہیں۔ انہوں نے یہ روایت اس طرح جمع کی کہ ایک شخص نے آ کر کہا کہ اس نے یہ بات اپنے باپ یا استاد سے سنی۔ انہوں نے اپنے باپ وغیرہ سے، اور اس طرح یہ سلسلہ 200 سال پیچھے جاتے جاتے زبانی کلامی رسول اللہ تک پہنچ گیا۔ ذرا غور کیجیے کہ اس طرح روایت در روایت کے متعلق کسی صورت میں بھی یقینی طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ یہ رسول نے ایسا فرمایا۔ اور رب کے اسلامی کنگڈم میں جب ہم مسلم قرآن کریم کے 69 نمبر سورہ الحاقہ کے 40 نمبر آیت کو دیکھیں گے، وہاں اللہ تعالیٰ کے جو رسول جو کچھ اپنے منہ سے کہا ہے، اس کے بارے میں اللہ نے فرمایا، اِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ کریم، بلا شبہ یہ قرآن رسول کریم کا کہا ہوا ہے۔ اور 43 نمبر آیت پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تنزیل من رب العالمین، رب العالمین کی طرف سے نازل کرتا ہے۔ یہ جتنی احادیث کے اور روایتوں کے کتابیں ہیں، ان میں کوئی ایک قول رسول کا نہیں۔ فرض کرے اگر آپ کسی عدالت میں جاتے ہیں اور بطور شہادت آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ میں گواہی دیتا ہوں، یہ جو بات ہے یہ میں نے کسی سے سنا ہے، جج کے سامنے آپ کھڑے ہیں، تو عدالت اسے شہادت کے طور پر کیا قبول کرے گی؟ جب آپ سے پوچھے اور آپ جج کو کہے کہ میں نے تو یہ فلاں سے سنی ہے اور فلاں نے فلاں سے سنی ہے، تو فلاں سے سنا، میں فلاں سے سنی، تو اس
तरह से बातें अगर आप करेंगे तो जज आपके हक में क्या फैसला देगा? जज क्या इस शहादत को कबूल करेगा? जे जाए कि इस तरह सुनी सुनाई बातों का सिलसिला करीब 200 साल तक मुख्तलिफ रावियों के जुबानी आगे चलकर आया हुआ, और आज हम ये समझते हैं कि ये सियाह सित्ता और कुतुब अरबा 1400 साल से कौल रसूल के हिसाब से बताया जा रहा है। इन रिवायतों में जितने अल्फाज हैं और ये अल्फाज मुंतकिल होता गया, रसूल ने कुछ कहा, सुनने वाले ने कुछ और सुना, या समझने वाले कुछ और समझा, उसे किसी तौर पे क्या हम कौल रसूल कह सकते हैं? ये तो मंसूब करदा है। तो ये जो 6 रिवायतों की किताबें सुन्नी और सलाफी मुसलमानों के पास और 4 शिया मुसलमानों के पास है, हम रब के इस्लामी किंगडम में जो मुस्लिम है, हम अहसनुल हदीस को मान सकते हैं। ये कुरान 39 नंबर सूरा अज़्ज़ुमर के 23 नंबर आयत पे बता दिया, अल्लाहु नज़्ज़ला अहसनल हदीसी किताबन। अल्लाह ने अहसनुल हदीस एक लिखाई की सूरत में, एक किताबत की सूरत में, किताब की सूरत में नाजिल किया। तो इसमें है क्या अहसनुल हदीस में? ज़ालिका हुदल्लाह, ये हिदायत है अल्लाह ताला की तरफ से। तो इसके मुकाबला में जितनी रिवायतें हैं और जितनी हादीस है, ये सब लहवल हदीस है, लोगों ने वज़ा किया, अल्लाह ताला ने नहीं नाजिल किया। तो लोगों की तरफ से जो किताब हम देखते हैं धर्म के मार्केटों में, और इसे लोग मान के चलते हैं और समझते हैं कि ये सब कौल रसूल है, तो कौल रसूल इन किताबों में नहीं है। कौल रसूल ये कुरान है और यही अहसनुल हदीस है। 31 नंबर सूरा लुकमान के 6 और 7 आयत दोनों के जरिए हमें पता चला कि वमिन अन्नासी मन यश्तरी लहवल हदीस लियुदिल्ला अन सबीलिल्लाह। ये जो लहवल हदीस है, इनका असल मकसद है अहसनुल हदीस से इस राह से हटा देना। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, उलाइका लहुम अज़ाबुम मुहीन, उनके लिए दर्दनाक अजाब है। फबाशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम। तो अहसनुल हदीस जो है अल्लाह ताला की तरफ से, अल्लाह वल हदीस इंसानों की तरफ से। तो कुरूने ऊला में ये झूठी अहादीस का सैलाब इस तरह से आया कि आज सैलाब दर सैलाब जो है उम्मत में हम देख रहे हैं। इससे बचने के लिए सिर्फ आपको इल्लल्लाह, अल्लाह की तरफ आना है तौबा करके। और इस बात को 24 नंबर सूरा अन-नूर के 31 नंबर आयत के आखिर में अल्लाह ताला ने फरमाया, वतूबू इलल्लाहि जमीअन अय्युहल मुमिनून लअल्लकुम तुफ्लिहून। तुम सब मिलके अल्लाह की तरफ तौबा करके लौट के आओ, अगर ताकि तुम कामयाब हासिल कर सको। तो आपको इस किताब की तरफ आना है। ये वो किताब है, इन्न हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिय अक़वम। ये जो 17 नंबर सूरा बानी इसराइल है, इसके 9 नंबर आयत पे अल्लाह ताला ने फरमाया, ये वो कुरान है जो हाज़ल कुरान, इन्न हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिय अक़वम, जो सही राह की हिदायत करता है। अल्लाह हम सबको कुरान करीम की तरफ आने की तौफीक अता फरमाए।